अलैकुम नाज़रीन और सामीन दोनों के लिए आज मैं एक मुफीद अनासर खमसा के बारे में मालूमात लेकर आई हूँ जो जमात नाहम के सिलेबस में शामिल है, जिससे आप पूरे तरीके से देखें और इसको इससे मुस्तफ़ीद हों। ये अपने बच्चों को भी बताएं और इसको गौर से आप भी देखें, आपकी भी नॉलेज में इजाफ़ा होगा। आज मैं आपको अनासर खमसा के मुतालिक बताती हूँ जो 5 लोगों ने इसको मुतारिफ़ करवाया। इसकी सबसे ज़्यादा बानी जो हैं वो मेहदी फवादी के नाज़रीन, असल बात यह है कि आज मेरा गला ख़राब है, तो इसलिए मैंने अपनी बहन की मदद लेनी चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है वो प्रोफेशनल तो नहीं है ना, वो पेशेवर तो नहीं है। तो साथ मैंने अपने छोटे से मुन्नू जो है मेरा प्यारा भतीजा इर्तिज़ा, तो उससे सवाल किया, उसको भी मैंने तैयार किया। तो मैं नहीं चाह रही थी कि आपकी समातों पे थोड़ा सा बुरा असर पड़े। तो मेहंदी अफ़ादी ने सबसे पहले अनासर खमसा का जो ये अल्फाज हैं इस्तेमाल किए थे। असल में अनासर खमसा ये अरबी से ज़बान से लिया गया है। और ये अनासर खमसा का मतलब है ये वो 5 लोग थे जिन्होंने उर्दू अदब को तरक्की के मैदान तक पहुंचा दिया। चलिए अब हम बात को सही तरीके से शुरू करते हैं। हम बात करेंगे अनासर खमसा पर। ये जमात नाम की उर्दू की किताब है, उसमें जो पहले तनकीदी नोट है शिबली नुमानी जो 1857 में पैदा हुए थे। अच्छा, अब इनकी भी शिबली नुमानी की भी तारीख़ पैदाइश बड़ी दिलचस्प है। तो ये 1857 में पैदा हुए थे। तो मेहंदी अफ़ादी वो पहले शख्स हैं जिन्होंने इन 5 लोगों के लिए अनासर खमसा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। अब आप लोगों के ज़हन में ये बात होगी कि अनासर खमसा होता क्या है। अनासर खमसा का मतलब है 5। उर्दू अदब में ये वो 5 लोग हैं जिन्होंने सर सैयद अहमद ख़ान के साथ मिलकर उर्दू का दामन मालामाल किया। उर्दू में तरह तरह की जो असनाफ़ हैं उन्हें शामिल किया। तो मेहंदी अफ़ादी ने पहली दफ़ा इन्हें अनासर खमसा का नाम दिया। और जब आप शिबली नुमानी पर तनकीदी नोट पढ़ते हैं तो उसके 3rd पैराग्राफ की 5 या 4th लाइन है, उसमें लिखा गया है कि शिबली नुमानी का शुमार सर सैयद अहमद ख़ान के रुफ़क़ा और अनासर खमसा में होता है। निहायत अफसोस से ये बात करनी पड़ती है कि तालिबे इल्म अपने मौलिम से ये बात नहीं पूछते कि यह अनासर खमसा क्या चीज़ है। मैं जितने भी स्कूलों में गई, मैंने जितने भी तालिबे इल्मों से पूछा कि ये अनासर खमसा क्या है, यकीन करें मुझे कोई जवाब नहीं आया। अभी हाल ही में मैंने एक क्लास को पढ़ाया शिबली नुमानी, उन्हें भी नहीं पता था कि ये अनासर खमसा क्या है। तो मैंने सोचा कि चलें मैं इस पर एक वीडियो बना लेती हूँ ताकि बच्चों को पता चल जाए कि अनासर खमसा क्या चीज़ है। तो इसलिए मेरी आज की नई वीडियो अनासर खमसा पर है। तो साथ साथ मैं तस्वीरें भी लगाती गई हूँ, साथ साथ मैं समझाती भी गई हूँ कि ताकि बच्चों को अच्छी तरह समझ आ जाए कि अनासर खमसा क्या है। मैं ऐसा करूँगी आप लोगों की सहूलत के लिए कि जो जो तस्वीर सामने आती जाएगी मैं उसके बारे में आपको बताती जाऊँगी। वैसे तो स्क्रीन पर आपको ये 5 लोगों की तस्वीर नज़र आ रही हैं। इसमें पहले नंबर पर जो है वो अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं, फिर शिबली नुमानी है, फिर सर सैयद अहमद ख़ान है, फिर चौथे नंबर पर मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं, और सबसे आखिर में जो आपको नज़र आ रहे हैं ये नज़ीर अहमद हैं। तो अब मैं इनकी अलग अलग से तस्वीर जो है वो आपको दिखाती भी जाऊंगी और इनके बारे में आपको बताती भी जाऊंगी। तो ये जो 5 लोग आपको इस वक्त स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं ये वो 5 लोग हैं जिन्हें उर्दू के अनासर खमसा होने का एजाज़ हासिल है। और इन्हें उर्दू के अनासर खमसा बनाने वाले मेहदी अफ़ादी हैं। मेहदी अफ़ादी की भी तारीख़ी अदबी शख्सियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। मेहदी अफ़ादी ने पहली दफ़ा अनासर खमसा जो है वो इस्तेमाल किया। अब मैं आप लोगों को मेहदी अफ़ादी के बारे में बताती हूँ। वैसे इनका नाम मेहदी हसन था। तो आप जानते हैं हमारे गुलकार है उसका नाम भी मेहदी हसन है, तो इसलिए उन्होंने उस नाम की मुनासबत से
یہ نام رکھنا پسند نہیں کیا، اور ان کا کوئی لمبا سا نام تھا افادیات پر، تو انہوں نے اپنے نام کو مختصر کر کے مہندی افادی کر دیا۔ تو اس طرح مہندی افادی جو ہیں وہ ہمارے ادب میں شامل ہو گئے، اور پھر انہوں نے بہت کم لکھا، اور میں ایک جگہ پر ان کے بارے میں سن رہی تھی کہ 46 سال کی عمر میں یہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے، بہت کم عمر میں یہ دنیا سے رخصت ہو گئے تھے، لیکن جاتے جاتے یہ اپنا نام تاریخ میں رقم کرتے گئے۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جسمانی طور پر تو دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، لیکن روحانی طور پر وہ اس دنیا میں موجود رہتے ہیں۔ تو چلیے، اب میں آپ کو ساتھ ساتھ تصویریں بھی دکھاتی جاتی ہوں اور آپ کو ان کے بارے میں بتاتی بھی جاتی ہوں۔ اچھا، یہ جو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں سر سید احمد خان ہے۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ پہلے میں نے ان کی ویڈیو لگائی تھی جدید نثر کے بانی، تو انہوں نے جدید نثر کی بنیاد ڈالی تھی، انہیں جدید نثر کا بانی کہا جاتا ہے۔ تو سر سید احمد خان نے ہی اردو کو اردو بنایا، اور یہ دیکھیے یہ آ گیا اسکرین پر سر سید۔ یہ دوسرے نمبر پر ہے محمد حسین آزاد، جنہوں نے منفرد قسم کے انشا پرداز تھے یہ، اور یہ میں ان کے بارے میں لگا بھی چکی ہوں۔ تو یہ نمبر 2 پر جو ہے محمد حسین آزاد ہے۔ اب میں انتظار کر رہی ہوں، اور انہوں نے مشکل الفاظ کو، یہ ڈپٹی نذیر احمد آ گئے، یہ پہلے ناول نگار ہیں۔ انہوں نے اردو کا پہلا ناول لکھا تھا مرات العروس، جو 2 بہنوں کی کہانی پر مبنی تھا، اکبری اور اصغری۔ یہ ڈرامہ بھی آ چکا ہے، ڈرامہ بھی لگ چکا ہے۔ تو پہلے ناول نگار ہیں یہ ڈپٹی نذیر احمد۔ اب ہم انتظار کرتے ہیں جو چوتھے نمبر پر ہیں۔ اب دیکھیے جیسے وہ اسکرین پر آئیں گے تو میں آپ کو ان کے بارے میں بتاؤں گی کہ یہ ڈپٹی نذیر احمد کے بعد چوتھا نمبر پر ہونے کا اعزاز کن کو حاصل ہے۔ اب یہ آنے والے ہیں۔ اب یہ ہمارے سامنے ہیں الطاف حسین علی، یہ پہلے تنقید نگار مانے گئے ہیں۔ یہ اردو ادب کے پہلے تنقید نگار ہونے کا اعزاز رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جدید دور کے شاعر بھی ہیں، انہوں نے جدید شاعری کی بنیاد رکھی تھی۔ الطاف حسین علی بہت شریف نفس انسان تھے، کہتے ہیں کہ بہت کم ان کی لڑائیاں ہوئی ہیں۔ ان کے بارے میں نے یہ سنا ہے کہ وہ شریف انسان تھے۔ شبلی نگار، یہ وہ بندہ ہے جس نے اخلاق نبی لکھی۔ یہ سیرت النبی کی 2 جلدیں انہوں نے لکھی ہیں، اور ان کے لائق شاگرد سید سلمان ندوی نے 4 جلدیں لکھی۔ اس طرح سیرت النبی جو ہے وہ 6 جلدوں پر ہے۔ شبلی نعمانی اپنا کارنامہ اس لیے مکمل نہیں کر سکے کہ ان کو سرطان ہو گیا تھا، خون کا سرطان، اور اس لیے ان کا انتقال ہو گیا تھا، اور ان کے انتقال کے بعد سید سلمان ندوی نے اس کارنامے کو پورا کیا۔ تو اب میرے بچوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ عناصر خمسہ کیا چیز ہے۔ میں نے کوشش کی ہے کہ تصاویر کی مدد سے آپ کو میں عناصر خمسہ کو سمجھا سکوں۔ تو امید ہے کہ آپ کو عناصر خمسہ کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ کیا ہے۔ تو میری ویڈیو دیکھنے والے عناصر خمسہ کے بارے میں بہت اچھی معلومات رکھتے ہوں گے۔ یہ جماعت نحم کی اردو کی کتاب میں ہے، اور اس کا ایک جملہ ہے جو عناصر خمسہ کو ظاہر کرتا ہے۔ تو بڑی محنت سے میں نے یہ ویڈیو تیار کی ہے تاکہ بچوں کو سمجھ آ سکے۔